उर्दू सफ़ा को सब्सक्राइब कीजिए और आने वाली हर नई वीडियो के लिए घंटी दबाइए। मैं आपको अपने साथ ऑफिस ले चलना चाहता हूँ, खालिद बोला। देखो दोस्त, मैं वक्त बर्बाद करने के लिए तैयार नहीं। मुझे किसी सख्त इक़दाम पर मजबूर ना कीजिए। खालिद का लहजा कुछ तेज़ हो गया। अच्छा ये बात है, इमरान तंज़िया अंदाज में बोला। क्या कर लेंगे जनाब? क्या इस कोठी के किसी फ़र्द ने आपसे मदद तलब की है? आप हमारे मामलात में मुदाखलत करने वाले होते ही कौन हैं? दूसरे लोग सोफ़ों पर खामोश पड़े इनकी गुफ्तगू सुन रहे थे। किसी में भी इतनी सख्त नहीं रह गई थी कि इजहार ख्याल के लिए ज़ुबान हिला सकता। इनकी हालत बिल्कुल गैर मुतल्लिक तमाशियों की सी थी। इंस्पेक्टर ने इन पर एक नज़र डाली और इमरान से बोला, इमरान साहब, मुझे महज कैप्टन फ़याज़ का ख्याल है, वरना। अचानक बारतोश ने मुदाखलत की। इसने अंग्रेज़ी में कहा, लड़की के लिए तुम लोग क्या कर रहे हो? यकीनन ये इन्हीं बदमाशों की हरकत मालूम होती है। हाँ माय डियर मिस्टर खालिद, इमरान सर हिलाकर बोला। फ़िलहाल हमें यह देखना चाहिए कि सोफिया कहाँ गई। खालिद कुछ ना बोला। इमरान कमरे से बरामदे में आ गया। खालिद ने भी इसकी तकलीद की। किसी गैर आबाद जगह पर मकान तामीर करना बहुत बुरा है, बारतोश ने कहा, जो दरवाजे में खड़ा चारों तरफ देख रहा था। अचानक इमरान बरामदे से उतरकर एक तरफ चलने लगा। फिर वो गुलाब की झाड़ियों के पास रुककर झुका। ये एक स्याह रंग का ज़नाना सैंडल था जिसने इसकी तवज्जो अपनी तरफ मबजूल कराई थी। खालिद और बारतोश भी इसके करीब पहुंच गए। ओह, ये तो लड़की ही का मालूम होता है। इमरान कुछ ना बोला। इसकी नज़र सैंडल से हटकर किसी दूसरी चीज़ पर जम गई। फिर वो दफातन खालिद की तरफ मुड़ा। तुम तो सोनागरी के चप्पे चप्पे से वाकिफ़ होगे? इसने खालिद से पूछा। ना सिर्फ सोनागरी बल्कि मज़ाफ़ात पर भी मेरी नज़र है, खालिद ने कहा, लेकिन इसका लहजा खुशगवार नहीं था। क्या यहाँ कोई ऐसा इलाका भी है जहाँ की मिट्टी सुर्ख रंग की हो? खालिद सोच में पड़ गया। कुछ देर बाद इसने कहा, आप ये क्यों पूछ रहे हैं? इमरान ने ज़मीन से सुर्ख चिकनी मिट्टी का एक टुकड़ा उठाया जिसमें खफीफ सी नमी भी मौजूद थी। मेरा ख्याल है, इसने कहा, ये मिट्टी किसी जूते के सोल और एड़ी की दरमियानी जगह में चिपकी हुई थी, और यहाँ कम से कम 2-2 मील के घेरे में मैंने कहीं नरम ज़मीन नहीं देखी। इसे देखो, इसमें अभी भी नमी बाकी है। खालिद ने इसे अपने हाथ में लेकर उलटते पलटते हुए कहा, पलटन पड़ाव के इलाके में एक जगह ऐसी नरम ज़मीन मिलती है। वहाँ दरअसल एक छोटी सी नदी भी है। इसके किनारे की ज़मीन, इसकी मिट्टी में हमेशा नमी मौजूद रहती है। क्या वो कोई गैर आबाद जगह है? गैर आबाद नहीं कह सकते, कम आबाद ज़रूर है। वहाँ ज़्यादातर ऊंचे तबके के लोग आबाद हैं। क्या तुम मुझे अपनी मोटरसाइकिल पर वहाँ ले चलोगे? हो सकता है, खालिद ने सोचते हुए कहा। अच्छा तो ठहरो, इमरान ने कहा और कोठी के अंदर चला गया। इसने अनवर को मुखातिब किया जो एक सोफे पर पड़ा ऊँघ रहा था। सुनो, मैं सोफिया की तलाश में जा रहा हूँ। तुम अगर अपनी जगह से हिल ना सको तो पुलिस को फ़ोन पर इस वाक़े की इतला दे देना। लेकिन आखिर ये नौकर कहाँ मर गए? बाहर हैं, अनवर ने कमज़ोर आवाज़ में कहा। सुबह ही वो शहर गए थे, अभी तक वापस नहीं आए। कर्नल जुर्गाम का ये असूल था कि वो हफ्ते में एक दिन अपने नौकरों को आधे दिन की छुट्टी देता था। इमरान चंद लम्हे खड़ा सोचता रहा, फिर इस कमरे में चल आया जहाँ इसका सामान रखा हुआ था। इसने जल्दी से सूटकेस से कुछ चीज़ें निकाली और इन्हें जेबों में ठोंसता हुआ बाहर निकल गया। आसमान में सुबह ही सफ़ेद बादल तैरते फिर रहे थे और इस वक्त तो सूरज की एक किरण भी बादलों से झांक नहीं रही थी। मौसम काफ़ी खुशगवार था। इंस्पेक्टर खालिद की मोटरसाइकिल पलटन पड़ाव की तरफ जा रही थी। इमरान कैरियर पर बैठा ऊँघ रहा था और इसके चेहरे पर गहरे तफिक्र के एसार थे। खुदो खाल की हमाकत अंगेज सादगी गालिब हो चुकी थी। पलटन पड़ाव के करीब पहुँचते पहुँचते तरशा शुरू हो गया। खालिद ने मोटरसाइकिल की रफ्तार कम कर दी। आखिर हम वहाँ जाकर इन्हें ढूंढेंगे कैसे? खालिद ने इमरान से कहा। आहा, ये एक CID इंस्पेक्टर मुझसे पूछ रहा है। इमरान साहब,
इस मौके पर मुझे आपसे संजीदगी की उम्मीद है। हाँ, किसी ने ज़रूर कहा होगा कि दुनिया उम्मीद पर कायम है। वैसे इस इलाके में कोई ऐसा होटल भी है जिसमें निचले तबके के लोग बैठते हों? अगर ऐसा कोई होटल हो तो मुझे वहाँ ले चलो। इंस्पेक्टर खालिद ने मोटरसाइकिल एक पतली सी सड़क पर मोड़ी, लेकिन दफातन इमरान ने इसे रुकने को कहा। खालिद ने बड़ी अजलत से मोटरसाइकिल रोकी, क्योंकि इमरान के लहजे में इसे घबराहट की झलक महसूस हुई थी। ये एक बड़ी पुरफिजा जगह थी। सड़क के दोनों तरफ ज़मीन थी और वहाँ फूलों के बागात नज़र आ रहे थे। पलटन पड़ाव के इस हिस्से का शुमार तफरी गाहों में होता था। खालिद ने मोटरसाइकिल रोककर अपने पैर सड़क पर टिका दिए। यकायक इसने मशीन भी बंद कर दी और फिर वो भूल गया कि मोटरसाइकिल इमरान ने रुकवाई थी। इसने दाहिनी तरफ के एक बाग में एक लड़की देख ली थी जो इसे मुतवज्जा करने के लिए रुमाल हिला रही थी। खालिद मोटरसाइकिल से उतरता हुआ बोला, इमरान साहब ज़रा ठहरिए। क्या वो तुम्हारी शनासा है? इमरान ने मुस्कुराकर पूछा। जी हाँ, खालिद हंसता हुआ बोला। बहुत अच्छा, तुम जा सकते हो, मगर मोटरसाइकिल यहाँ तन्हा रह जाएगी, इमरान ने कहा और बाएं तरफ के बागात में नज़र दौड़ाता हुआ बोला। मैं इधर जाऊँगा, इमरान मोटर के कैरियर से उतरता हुआ बोला। बाएं तरफ एक बाग में इसे चंद ऐसी शक्लें दिखाई दी थीं जिन्होंने अचानक इसके जहन में इस रात की याद ताज़ा कर दी जब सोफिया को ऑरेंज स्क्वाश में कोई नशा आवर दवाई दे दी गई थी। इनमें से एक तो इसने बखूबी पहचान लिया। ये वही था जिसकी टक्कर होटल के वेटर से हुई थी। दो आदमियों के मुतालिक इसे शुबा था। वो यकीन के साथ नहीं कह सकता था कि ये दोनों इस सब इंस्पेक्टर के साथी थे या नहीं, जिसने सुनसान सड़क पर इनकी कार रुकवा कर किसी बेहोश लड़की का मुतालबा किया था। इमरान इन्हें देखता रहा। वो चार थे, इसके साथ कोई औरत नहीं थी। इमरान ने बाग के रखवाले से खुबानियाँ और सेबों की पैदावार के मुतालिक गुफ्तगू करनी शुरू कर दी। सोफिया आंखें फाड़ फाड़ कर चारों तरफ देख रही थी, लेकिन इसकी समझ में नहीं आ रहा था कि वो कहाँ है। कमरा आला पैमाने पर आरास्ता था और वो एक आरामदाह बिस्तर पर पड़ी हुई थी। इसने उठना चाहा मगर उठ ना सकी। इसे ऐसा महसूस हो रहा था जैसे इसके जिस्म में जान ही ना रह गई हो। जहन काम नहीं कर रहा था। इस पर दोबारा गनूदगी तारी हो गई और फिर दूसरी बार जब इसकी आंख खुली तो दीवार से लगा हुआ क्लॉक 8 बजा रहा था और सिराहने रखा हुआ टेबल लैंप रोशन था। इस मर्तबा वो पहले ही कोशिश में उठ बैठी। थोड़ी देर सर पकड़े बैठी रही, फिर खड़ी हो गई, लेकिन इस शिद्दत से चक्कर आया कि इसे संभलने के लिए मेज़ का कोना पकड़ना पड़ा। सामने का दरवाज़ा खुला हुआ था। वो बाहर जाने का इरादा कर ही रही थी कि एक आदमी कमरे में दाखिल हुआ। आपको कर्नल साहब याद फरमा रहे हैं, इसने बड़े अदब से कहा। क्या डैडी? सोफिया ने मथेराना लहजे में पूछा। जी हाँ। नकासत के बावजूद भी सोफिया की रफ्तार काफ़ी तेज़ थी और इस आदमी के अंदाज से ऐसा मालूम हो रहा था जैसे वो महज इसी की वजह से जल्दी जल्दी कदम उठा रहा हो। वो कई राहदारियों से गुजरते हुए एक बड़े कमरे में आए और फिर वहाँ सोफिया ने जो कुछ भी देखा वो इसे नीम जां कर देने के लिए काफ़ी था। इसने कर्नल जुर्गाम को देखा जो एक कुर्सी से बंधा हुआ था और इसके गिर्द 4 आदमी खड़े इसे कहर आलूद नज़रों से घूर रहे थे। तुम? दफातन कर्नल चीख पड़ा। साथ ही इसने उठने की कोशिश की लेकिन हिल भी ना सका। बंदिश बहुत मजबूत थी। वो दोनों खामोशी से एक दूसरे की तरफ देखते रहे। अचानक एक भारी जबड़ों वाला आदमी बोला, कर्नल, तुम ल्यूका से टकराने की कोशिश कर रहे हो। ल्यूका, जिसे आज तक किसी ने भी नहीं देखा। कर्नल कुछ ना बोला। इसकी आंखें सोफिया के चेहरे से हटकर नीचे झुक गई थीं। भारी जबड़ों वाला फिर बोला, अगर तुमने कागजात वापस ना किए तो तुम्हारी आंखों के सामने इस लड़की की बोटियां काटी जाएंगी, एक एक बोटी। क्या तुम इसके तड़पने का मंजर देख सकोगे? नहीं। कर्नल बेसाख्ता चीख पड़ा। इसके चेहरे पर पसीने की बूंदें फूट आई थीं। सोफिया खड़ी कांपती रही। इसका सर दोबारा चकराने लगा था।
ایسا معلوم ہو رہا تھا جیسے کمرے کی روشنی پر غبار کی تہیں چڑھتی چلی جا رہی ہوں، اور پھر اس آدمی نے اس کے ساتھ آیا تھا آگے بڑھ کر اسے سنبھال لیا۔ وہ پھر بے ہوش ہو چکی تھی۔ اسے آرام کرسی میں ڈال دو، بھاری جبڑوں والے نے کہا، پھر کرنل سے بولا، اگر تمہیں اب بھی ہوش نہ آئے تو اسے تمہاری بدبختی ہی سمجھنا چاہیے۔ کرنل اسے چند لمحے گھورتا رہا، پھر بولا، اڑا دو اس کی بوٹیاں، میں کرنل زرغام ہوں، سمجھے؟ تمہیں کاغذات کا سایہ تک ہی نصیب ہوگا۔ بھاری جبڑوں والے نے کہکا لگایا، کرنل، تم لیوکا کی طاقتوں سے واقف ہونے کے باوجود بچوں کی سی باتیں کر رہے ہو۔ اس نے کہا، لیوکا کی قوت نے تمہیں کہاں سے کھود نکالا ہے؟ ویسے تم ایسی جگہ چھپے تھے جہاں فرشتے بھی پر نہیں مار سکتے تھے۔ وہ لیوکا ہی کی قوت تھی جو دن دہاڑے تمہاری لڑکی کو یہاں اٹھا لائی۔ میں کہتا ہوں آخر وہ کاغذات تمہارے کس کام کے ہیں؟ یقین جانو تم ان سے کوئی فائدہ نہیں اٹھا سکتے۔ ویسے تم عقل مند ضرور ہو کہ تم نے ابھی تک وہ کاغذات پولیس کے حوالے نہیں کیے۔ مجھے بتاؤ تم چاہتے کیا ہو؟ میں تمہارے کسی سوال کا جواب نہیں دینا چاہتا، تمہارا جو دل چاہے کر لو، کرنل غرایا۔ اچھا، بھاری جبڑے والے نے اپنے ایک آدمی کو اشارہ کرتے ہوئے کہا، اس لڑکی کے پیر کا انگوٹھا کاٹ دو۔ اس آدمی نے میز پر سے ایک چمکدار کلہاڑی نکالی اور بے ہوش صوفیہ کی طرف بڑھا۔ ٹھہرو، اچانک ایک گرجدار آواز سنائی دی۔ لیوکا آ گیا، ساتھ ہی ایک زوردار دھماکہ بھی ہوا اور سامنے والی دیوار پر آنکھوں کے خیرہ کر دینے والی چمک دکھائی دی۔ وہ سارا کمرہ دھوئیں سے بھر گیا، سفید رنگ کا گہرا دھواں جس میں ایک بالشت کے فاصلے کی چیز بھی نظر نہیں آ رہی تھی۔ دھڑا دھڑ فرنیچر الٹنے لگا۔ کرنل زرغام کی بھی کرسی الٹ گئی، لیکن اسے اتنا ہوش تھا کہ اس نے اپنا سر فرش سے نہ لگنے دیا۔ کمرے کے دوسرے لوگ نیند سے چونکے ہوئے کتوں کی طرح شور مچا رہے تھے۔ اچانک کرنل کرسی چھوڑ کر کھڑا ہو گیا۔ کوئی اس کا ہاتھ پکڑے ہوئے اسے ایک طرف کھینچ رہا تھا۔ کرنل دھوئے کی گھٹن کی وجہ سے کچھ اس درجہ بدحواس ہو رہا تھا کہ وہ اس نامعلوم آدمی کے ساتھ کھنچتا چلا گیا، اور پھر تھوڑی دیر بعد اس نے خود کو تازہ ہوا میں محسوس کیا۔ اس کے سر پر کھلا ہوا اور تاروں بھرا آسمان تھا۔ اس نے اندھیرے میں اس آدمی کو پہچاننے کی کوشش کی جو اس کا ہاتھ پکڑے ہوئے تیزی سے نشیب میں اتر رہا تھا۔ اس نے اپنے کاندھے پر کسی کو لاد رکھا تھا، اس کے باوجود بھی اس کے قدم بڑی تیزی سے اٹھ رہے تھے۔ تم کون ہو؟ کرنل نے بھرائی ہوئی آواز میں پوچھا۔ علی عمران، MSc PhD، جواب ملا۔ عمران؟ شش، چپ چاپ چلے آئیے۔ وہ جلدی ہی چٹانوں میں ایک محفوظ جگہ پر پہنچ گئے۔ یہ چٹانیں کچھ اس قسم کی تھیں کہ ان میں گھنٹوں تلاش کرنے والوں کو چکر دیے جا سکتے تھے۔ عمران نے بے ہوش صوفیہ کو کاندھے سے اتار کر ایک پتھر پر لٹا دیا۔ کیوں؟ کیا ہے؟ کرنل نے پوچھا۔ ذرا ایک چنگم کھاؤں گا، عمران نے اپنی جیبیں ٹولتے ہوئے کہا۔ عجیب آدمی ہو۔ ارے وہ عمارت یہاں سے زیادہ دور نہیں ہے، کرنل گھبرائے ہوئے لہجے میں بولا۔ اسی لیے تو میں رک گیا ہوں، لگے ہاتھوں یہ تماشا بھی دیکھ لوں۔ کیا یہاں سے فائر اسٹیشن نزدیک ہے؟ کیا وہاں آگ لگ گئی ہے؟ کرنل نے پوچھا۔ جی نہیں، خواہ مخواہ بات کا پتنگڑ بنے گا، وہ تو صرف دھوئیں کا ایک معمولی سا بم تھا۔ ذرا دیکھیے گا دھوئیں کا بادل۔ کرنل نے عمارت کی طرف نظر ڈالی۔ اس کے بالائی حصے پر دھوئیں کا بادل منڈرا رہا تھا۔ کیا وہ بم تم نے؟ ارے توبہ، لا حول ولا، عمران اپنا منہ پڑتا ہوا بولا۔ میں تو اسے ٹوتھ پیسٹ کا ٹیوب سمجھے ہوئے تھا، مگر مجھے ان بیچاروں پر ترس آتا ہے کیونکہ عمارت سے باہر نکلنے کے سارے راستے بند ہیں۔ مجھے پچھلی رات خواب میں بشارت ہوئی تھی کہ قیامت کے قریب ایسا ضرور ہوگا، وغیرہ وغیرہ۔ عمران، خدا کی قسم تم ہیرے ہو، کرنل دبے ہوئے جوش کے ساتھ بولا۔ اوہ، ایسا نہ کہیے، ورنہ کسٹم والے ڈیوٹی وصول کر لیں گے، عمران نے کہا۔ لیکن آپ یہاں کیسے آ پھنسے؟ میں ایسی جگہ چھپا تھا عمران کہ وہاں پرندہ بھی پر نہیں مار سکتا تھا۔
لیکن انہوں نے مجھے ایک طاعون زدہ چوہے کی طرح باہر نکال لیا۔ گیس؟ عمران نے پوچھا۔ ہاں، میں ایک غار میں تھا، انہوں نے باہر سے گیس ڈال کر مجھے نکالنے پر مجبور کر دیا، لیکن صوفیہ یہاں کیسے پہنچی؟ ٹھہریے، عمران ہاتھ اٹھا کر بولا، اور شاید دور کی کوئی آواز سننے لگا۔ پھر اس نے جلدی سے کہا، اس کے متعلق پھر کبھی بتاؤں گا، اٹھیے، گاڑیاں آ گئی ہیں۔ اس نے پھر صوفیہ کو اٹھانا چاہا، لیکن کرنل نے روک دیا۔ وہ اسے گود میں اٹھا کر عمران کے پیچھے چلنے لگا۔ اترائی بہت مخدوش تھی، لیکن پھر بھی وہ سنبھل کر نیچے اترتے رہے۔ پھر انہیں پتلی سی بل کھاتی ہوئی سڑک نظر آئی۔ مطلع پر آلود نہ ہونے کی بنا پر تاروں کی چھاؤں میں سڑک صاف دکھائی دے رہی تھی۔ اچانک نیچے سے سرخ رنگ کی روشنی کی ایک شعاع آ کر چٹانوں میں پھیل گئی۔ کرنل کے منہ سے عجیب سی آواز نکلی۔ او، فکر نہ کیجیے، پولیس ہے، عمران نے کہا۔ پھر جلدی ہی 5-6 آدمی ان کی مدد کے لیے اوپر چڑھ آئے۔ ان میں انسپیکٹر خالد بھی تھا۔ اس عمارت میں تو آگ لگ گئی ہے، اس نے عمران سے کہا۔ ان لوگوں کو بھجوانے کا انتظام کرو، عمران بولا، اور تم میرے ساتھ آؤ، صرف 10 آدمی کافی ہوں گے۔ پھر اس نے کرنل سے کہا، آپ بہت کمزور ہو گئے ہیں، اس لیے اس وقت پولیس کو کوئی بیان نہ دیجیے گا۔ کیا مطلب؟ خالد بھنا کر بولا۔ کچھ نہیں پیارے، تم میرے ساتھ آؤ، آدمیوں کو بھی لاؤ۔ سب وہیں موجود ہیں، خالد بولا۔ کرنل اور صوفیہ نیچے پہنچائے جا چکے تھے۔ عمران خالد کے ساتھ پھر اس عمارت کی طرف بڑھا۔ اس کی کھڑکیوں سے گہرا دھواں نکل کر فضا میں بل کھا رہا تھا۔ عمارت کے گرد کافی بھیڑ اکٹھی ہو گئی تھی۔ خالد کے آدمی جلد ہی آ ملے اور عمران انہیں ساتھ لے کر اندر گھستا چلا گیا۔ باہر کے سارے دروازے اس نے پہلے ہی بند کر دیے تھے، اس لیے عمارت کے لوگ باہر نہیں نکل سکتے تھے، اور باہر والوں کو ابھی تک ہمت نہیں پڑی تھی کہ عمارت میں قدم رکھ سکتے۔ عمارت میں کچھ کمرے ایسے بھی تھے جہاں ابھی تک دھواں گہرا نہیں ہوا تھا۔ ایسے کمروں میں سے ایک میں انہیں 5 آدمی مل گئے۔ وہ سب پسینے میں نہائے ہوئے بری طرح ہانپ رہے تھے۔ کیا بات ہے؟ عمران نے پہنچتے ہی للکارا۔ اسے دیکھ کر ان سب کی حالت اور زیادہ ابتر ہو گئی۔ بولتے کیوں نہیں؟ عمران پھر گرجا۔ ان میں سے کوئی کچھ نہ بولا۔ عمران نے خالد سے کہا، یہ شفٹن کے آدمی ہیں، دھوئیں کے بم بنا رہے تھے، ایک بم پھٹ گیا۔ بکواس ہے، بھاری جبڑوں والے نے چیخ کر کہا۔ خیر پرواہ نہیں، خالد گردن جھٹک کر بولا، میں تمہیں حبس سے بھیجا کے الزام میں حراست میں لیتا ہوں، یہ بھی ایک فضول سی بات ہوگی۔ بھاری جبڑوں والا مسکرا کر بولا، ہم نے کسی کو بھی حبس سے بھیجا میں نہیں رکھا۔ ہاں خالد صاحب، عمران حماقت آمیز انداز میں دیدے پھرا کر بولا، اس سے کام نہیں چلے گا۔ حبس سے بھیجا کا ثبوت تو شاید یہاں سے اڑ چکا ہے۔ نہیں، یہ لوگ بم بنا رہے تھے۔ ہتھکڑیاں لگا دو، خالد نے اپنے آدمیوں کی طرف مڑ کر کہا۔ دیکھو، مصیبت میں پھنس جاؤ گے تم لوگ، بھاری جبڑے والا جھلا کر بولا۔ فکر نہ کرو، خالد نے جیب سے ریوالور نکالتے ہوئے کہا، چپ چاپ ہتھکڑیاں لگوا لو ورنہ انجام بہت برا ہوگا۔ میں ذرا فوجی قسم کا آدمی ہوں۔ ان سب کے ہتھکڑیاں لگ گئیں۔ جب وہ پولیس کی گاڑی میں بٹھائے جا چکے تو خالد نے عمران سے کہا، اب بتائیے کیا چارج لگایا جائے ان کے خلاف؟ بم سازی۔ کرب و جوار کے لوگوں نے دھماکہ ضرور سنا ہوگا۔ 10-12 سیر گندک اور 2-1 جار تیزاب کے عمارت سے برآمد کر لو، سمجھے؟ بس اتنا ہی کافی ہوگا۔ اور وہ شفٹن والا معاملہ؟ خالد نے پوچھا۔ فی الحال تمہارے فرشتے بھی اس کے لیے ثبوت نہیں مہیا کر سکتے۔ اچھا، میں چلا، کم از کم ان کی ضمانت تو ہونے ہی نہ دینا۔ دوسری صبح کرنل زرگام کی کوٹھی کی کمپاؤنڈ میں محکمہ سرگرسانی کے ڈی ایس کی کار کھڑی دکھائی دی۔ وہ اندر کرنل کا بیان لے رہا تھا۔ عمران نے رات ہی کرنل کو اچھی طرح پکا لیا تھا، اور اس وقت کرنل نے وہی سب کچھ دہرایا تھا جو اسے عمران نے بتایا تھا۔ اس نے ڈی ایس کو بتایا کہ اسے بھی پر اسرار شفٹن کا خط وصول ہوا تھا، اور وہ محض اسی کے خوف سے روح پوش ہو گیا تھا۔ پھر اس نے ڈی ایس کے جواب دیتے ہوئے بتایا کہ وہ اس سے قبل بھی
ایک بار شفٹن کا شکار ہو چکا ہے اور اس موقع پر اسے 50,000 روپوں سے ہاتھ دھونے پڑے تھے، لیکن اسے آج تک یہ نہ معلوم ہو سکا کہ شفٹن کسی تنہا فرد کا نام ہے یا کسی گروہ کا۔ بہرحال کرنل نے لیوکا اور اس کے معاملات کی ہوا بھی نہیں لگنے دی۔ پچھلی رات کے واقعات کے متعلق اس نے بیان دیا کہ شفٹن کے آدمی اس پر اور اس کی لڑکی پر تشدد کر کے 1,00,000 روپے کا مطالبہ کر رہے تھے کہ اچانک عمارت میں ایک دھماکہ ہوا۔ شفٹن کے آدمی بدحواس ہوئے۔ اس طرح انہیں نکل آنے کا موقع مل گیا، اور چونکہ اس کا سیکٹری عمران پہلے ہی سے صوفیہ کی تلاش میں ادھر کے چکر کاٹ رہا تھا، اس لیے اس نے فوراً ہی اس کی مدد کی۔ پتہ نہیں ڈی ایس اس بیان سے مطمئن بھی ہوا یا نہیں۔ بہرحال پھر وہ زیادہ دیر تک وہاں نہیں ٹھہرا۔ صوفیہ ابھی تک خوف زدہ تھی۔ اس نے عمران سے پوچھا، عمران صاحب اب کیا ہوگا؟ اب گانا ناچنا سبھی کچھ ہوگا، تم بالکل فکر نہ کرو، عمران نے کہا۔ کیا آپ نے سچ مچ بم پھینکا تھا؟ ارے توبہ توبہ، عمران اپنا منہ پٹ کر بولا۔ ایسی باتیں زبان سے نہ نکالیے ورنہ میری ممی مجھے گھر سے نکال دیں گی۔ صوفیہ پھر کچھ کہنے والی تھی کہ کرنل نے اپنے کمرے سے عمران کو آواز دی۔ عمران صوفیہ کو وہیں چھوڑ کر کرنل کے کمرے میں چلا گیا۔ کرنل تنہا تھا۔ اس نے عمران کے داخل ہوتے ہی کمرے کا دروازہ بند کر دیا۔ ادھر دیکھو، کرنل نے میز کی طرف اشارہ کیا جس پر ایک بڑا سا خنجر پڑا ہوا تھا۔ غالباً لیوکا کی طرف سے دھمکی، عمران مسکرا کر بولا۔ خدا کی قسم تم بڑے ذہین ہو۔ کرنل نے اس کے کاندھے پر ہاتھ رکھ کر کانپتی ہوئی آواز میں کہا، ہاں، لیوکا کی طرف سے ایک کھلا خط اور وہ خنجر اس کمرے میں۔ مجھے حیرت ہے کہ انہیں کون لایا۔ عمران نے آگے بڑھ کر خط میز سے اٹھا لیا۔ خط کے مضمون کے نیچے لیوکا تحریر تھا۔ عمران بلند آواز میں خط پڑھنے لگا۔ کرنل زرغام، تمہیں صرف ایک موقع اور دیا جاتا ہے، اب بھی سوچ لو، ورنہ تمہارا ایک بھتیجا کل شام تک قتل کر دیا جائے گا۔ خواہ تم اسے کہیں چھپا دو، اس پر بھی تمہیں ہوش نہ آیا تو پھر اپنی لڑکی کی لاش دیکھو گے۔ اگر تم کاغذات واپس کرنے پر تیار ہو تو آج شام کو 5 بجے ایک گیس بھرا ہوا سرخ رنگ کا غبار اپنی کوٹھی کی کمپاؤنڈ سے اڑا دینا۔ خط ختم کر کے عمران کرنل کی طرف دیکھنے لگا۔ کرنل ڈکسن مجھ سے صحیح واقعہ سننا چاہتا ہے، کرنل نے کہا۔ اسے شفٹن والی داستان پر یقین نہیں آیا۔ سمجھ میں نہیں آتا کہ شفٹن کون ہے اور کہاں سے آ ٹپکا۔ شفٹن، عمران مسکرا کر بولا، کچھ بھی نہیں ہے۔ اسے لیوکا کی محض ایک معمولی سی چال کہہ لیجیے۔ اس نے یہ حرکت صرف اس لیے کی ہے کہ آپ پولیس کی مدد نہ حاصل کر سکیں۔ ذرا اس طرح سوچئے، شہر کے سارے بڑے لوگ پولیس سے کسی شفٹن کی شکایت کرتے ہیں، اچانک آپ بھی پولیس کی مدد طلب کرتے ہیں اور آپ لیوکا کی داستان سناتے ہیں۔ نتیجہ ظاہر ہے، پولیس شفٹن اور لیوکا دونوں کو بکواس سمجھے گی۔ اس سے آپ مدد کی بجائے یہی جواب پائیں گے کہ شہر کے کسی شریر آدمی نے لوگوں کو پریشان کرنے کے لیے یہ سارا ڈھونگ رچایا ہے۔ کیوں؟ کیا میں غلط کہہ رہا ہوں؟ تم ٹھیک کہہ رہے ہو، کرنل کچھ سوچتا ہوا بولا، مگر اب میری عقل جواب دے رہی ہے۔ سمجھ میں نہیں آتا کہ ڈکسن سے کیا کہوں۔ ہم دونوں سالہ سال تک وہم پالے رکھے ہیں، ہمارے درمیان میں کبھی کوئی راز نہیں رہا۔ میرا خیال ہے کہ اب آپ سب کچھ اسے بتا دیجئے اور ہم سب ایک جگہ پر بیٹھ کر آپس میں مشورہ کریں۔ گھر بھر کو اکٹھا کر لیجئے۔ اس سے کیا ہوگا؟ ہو سکتا ہے کہ ہم میں سے کوئی ایک معقول تدبیر سوچ سکے۔ پھر سوچتا ہوں کہ کیوں نہ وہ کاغذات پولیس کے حوالے کر دوں، کرنل اپنی پیشانی رگڑتا ہوا بولا۔ اس صورت میں آپ لیوکا کے انتقام سے نہ بچ سکیں گے۔ یہی سوچ کر تو رہ جاتا ہوں، کرنل نے کہا۔ لیکن عمران بیٹے، یقین ہے کہ کاغذات واپس کر دینے کے بعد بھی میں نہ بچ سکوں گا۔ نہ صرف آپ، عمران کچھ سوچتا ہوا بولا،
बल्कि वो लोग भी खतरे में पड़ जाएंगे जो इस वक्त आपका साथ दे रहे हैं। फिर मैं क्या करूं? जो कुछ मैं कहूं वो कीजिएगा, इमरान ने पूछा। करूंगा। तो बस अब खामोशी इख्तियार कीजिए। मैं नौकरों के अलावा घर के सारे अफराद को यकजा करके इनसे मशवरा करूंगा। वैसे अगर इस दौरान में अगर आप चाहें तो वो फिल्मी गीत गा सकते हैं। क्या बोल थे इसके? हाँ, दिल लेके चले तो नहीं जाओगे हो राजा जी, हो राजा जी। क्या बेहूदगी है, कर्नल ने झला कर कहा, फिर यकायक हंसने लगा। इसी दिन 5 बजे शाम को सुर्ख रंग का एक गैस भरा गुब्बारा कर्नल की कोठी की कंपाउंड से फिजा में बुलंद हो रहा था। कंपाउंड में सभी लोग मौजूद थे और इमरान तालियां बजा बजा कर बच्चों की तरह हंस रहा था। कर्नल के मेहमानों ने इसकी इस हरकत को अच्छी नज़रों से नहीं देखा, क्योंकि इन सब के चेहरे उतरे हुए थे। कर्नल ने आज दोपहर को इन सब के सामने ल्यूका की दास्तान दोहरा दी थी। इस पर सब ने यही राय दी थी कि इस खतरनाक आदमी के कागजात वापस कर दिए जाएं। कर्नल डिक्सन पहले भी ल्यूका का नाम सुन चुका था। यूरोप वालों के लिए ये नाम नया नहीं था, क्योंकि ल्यूका की तजारत बड़े अजीम में आम थी और ये तजारत 100% गैर कानूनी थी। लेकिन फिर भी आज तक कोई ल्यूका पर हाथ नहीं डाल सका था। कर्नल डिक्सन और बारतोश ल्यूका का नाम सुनते ही सफ़ेद पड़ गए। रात के खाने के वक्त से पहले ही ल्यूका की तरफ से जवाब आ गया, बिल्कुल इसी पुरस्रार तरीके पर जैसे सुबह वाला पैगाम मसूल हुआ था। आरफ ने एक दरवाजे की चौखट में एक खंजर देखा, जिसकी नोक कागज़ के एक टुकड़े को छेदती हुई चौखट में घुस गई थी। कागज़ का ये टुकड़ा दरअसल ल्यूका का खत था, जिसमें कर्नल को ताकीद की गई थी कि वो दूसरे दिन ठीक 9 बजे इन कागजात को देवगढ़ी वाली मशहूर स्याह चट्टान के किसी रुखने में खुद रख दे या किसी से रखवा दे। ल्यूका की तरफ से ये भी लिखा गया था कि अगर कर्नल को किसी किस्म का खौफ महसूस हो तो वो अपने साथ जितने आदमी भी लाना चाहे ला सकता है, अलबत्ता फरेबदेही की सूरत में इसे किसी तरह भी माफ़ ना किया जा सकेगा। खाने की मेज़ पर इस खत के सिलसिले में गर्मा गर्म बहस चढ़ गई। क्या ल्यूका भूत है? कर्नल डिक्सन की लड़की मार्था ने कहा। आखिर ये खतूत यहाँ कैसे आते हैं? इसका मतलब तो ये है कि ल्यूका कोई आदमी नहीं बल्कि रूह है। हाँ हाँ, इमरान सर हिलाकर बोला, हो सकता है। यकीनन वो किसी अफ्यूनी की रूह है जिसने आलिम अरवाह में भी मंशियात की नाजायज़ तजारत शुरू कर दी है। एक तजवीज़ मेरे जहन में है, बारतोश ने कर्नल जुर्गाम से कहा, लेकिन बच्चों के सामने मैं इसका तज़किरा ज़रूरी नहीं समझता। मिस्टर बारतोश, इमरान बोला, आप मुझे तो बच्चा नहीं समझते? तुम शैतान के भी दादा हो। बारतोश बेसाख्ता मुस्कुरा पड़ा। शुक्रिया, मेरे पोते मुझे हर हाल में याद रखते हैं, इमरान ने संजीदगी से कहा। कर्नल डिक्सन इसे घूरने लगा। वो अब भी इमरान को कर्नल जुर्गाम का प्राइवेट सेक्रेटरी समझता था, लिहाजा इसे एक छोटे आदमी का बारतोश जैसे मुअज़्ज़ज़ मेहमान से बेतकल्लफ होना बहुत गिरां गुजरा, लेकिन वो कुछ बोला नहीं। खाने के बाद सोफिया, मार्था, अनवर और आरिफ उठ गए। कर्नल जुर्गाम बड़ी बेचैनी से बारतोश के मशवरे का इंतज़ार कर रहा था। मैं एक आर्टिस्ट हूँ, बारतोश ने ठहरे हुए लहजे में कहा। बज़ाहिर मुझसे इस किस्म की तवक्का नहीं की जा सकती कि मैं किसी ऐसे उलझे हुए मामले में कोई मशवरा दे सकूंगा। मिस्टर बारतोश, कर्नल जुर्गाम बेसब्री से हाथ उठाकर बोला, तकल्लुफ़ात किसी दूसरे मौके के लिए उठा रखिए। बारतोश चंद लम्हे सोचता रहा, फिर इसने कहा, ल्यूका का नाम मैंने बहुत सुना है और मुझे ये भी मालूम है कि वो इस किस्म की हरकतों में खुद भी हिस्सा लेता है। इसके मुतल्लिक अब तक मैंने जो रवायात सुनी हैं, अगर वो सच्ची हैं तो फिर ल्यूका इस वक्त सुनागरी ही में मौजूद होना चाहिए। अच्छा, इमरान अपने दीदे फिराने लगा। अगर वो यही है तो हमें इस मौके से ज़रूर फ़ायदा उठाना चाहिए, बारतोश ने कहा।
मैं आपका मतलब नहीं समझा, कर्नल बोला। अगर हम ल्यूका को पकड़ सकें तो ये इंसानियत की एक बहुत बड़ी खिदमत होगी। कर्नल हिकारत अमेज अंदाज में हंस पड़ा, लेकिन इस हंसी में झलाहट का अंसर ज्यादा था। इसने कहा, आप ल्यूका को पकड़ेंगे? इस ल्यूका को जिसकी तहरीरें मेरी मेज पर पाई जाती हैं, यानी वो जिस वक्त चाहे हम सबको मौत के घाट उतार सकता है। टट टट, बारतोश ने बुरा सा मुंह बनाकर कहा। आप ये समझते हैं कि ल्यूका का इसका कोई आदमी फोकल फितर कुव्वतों का मालिक है? नहीं डियर कर्नल, मेरा दावा है कि इस घर का कोई फर्द ल्यूका से मिला हुआ है। फिर इसने अपनी बात में वजन पैदा करने के लिए मेज पर घूंसा मारते हुए कहा, मेरा दावा है कि इसके अलावा और कोई बात नहीं। कमरे में सन्नाटा छा गया। कर्नल जुर्गाम सांस रोके हुए बारतोश की तरफ देख रहा था। Like, comment, share, press the bell icon.